सानहा कहना पर इलाके की फजा ताहाल सोगवार। सानहे में जाँ बहक बच्चों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। आहों और सिस्कियों में सपुर्द खाक तदफीन और नमाज जनाजा में शहरियों की कसीर तादाद में शिरकत। सानहे पर हर आंख अशकबार ट्यूशन सेंटर की छत गिरने से 14 बच्चे मौत की नींद सो गए। मुतादिद बच्चे जख्मी, ताहाल अस्पताल में जेर इलाज। जाँ बहक होने वालों में एक ही खानदान के 3 बच्चे भी शामिल। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक मकान की छत टीआर गार्डर की छत थी। छत पर टाइल लगाने के काम के दौरान छत मुनहदिम हुई। 18 से 20 बच्चे मलबे तले दब गए। मुतासिरा बच्चों की उम्रें 6 से 12 बरस के दरमियान थीं। पुलिस ने मालिक मकान, मिस्त्री समेत 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। इतने दिन हो गए, जब मई का शुरू हुआ था ना, तब से हम आते हैं। तो ये इनका ना अभी लेंटर अभी कच्चा था तो वो बनाने लगे। अभी मिट्टी डाली है, वहाँ से टूट के हमारे ऊपर ही गिर गया। तो हमें भी नहीं पता चला कैसे सारा गिर गया। 30-40 थे बच्चे और कोई कोई छुट्टी पे थे। हमें भी नहीं पता चला कैसे गिर गया। तो बाद में मिस्त्रियों ने हमें निकाला और मेरे मामू भी साथ ही थे, उन्होंने भी निकाला और मेरे पापा ने भी। तो सारों ने जब निकाला ना, कोई फोत हो गया, कोई बच गए। हम पढ़ रहे थे, मजदूर मट्टी डाल रहे थे कि अचानक छत गिर गई। तीसरी जमात की मासूम अबीहा ने रुदात सुना दी। बताया कि एकेडमी में 30 से 40 बच्चे पढ़ने आते थे। छत गिरी तो पापा और मामू ने मुझे बाहर निकाला। लाहौर के कहना में ट्यूशन सेंटर की छत गिरने के अलमनाक सानहे का मुकदमा दर्ज। एफआईआर के मुताबिक गफलत और लापरवाही के तहत कमज़ोर छत के नीचे ट्यूशन सेंटर कायम किया गया। छत पर मरम्मत का काम जारी था, जिसके दौरान ज़्यादा वजन पड़ने पर छत मुनहदिम हुई। हादसे में 14 बच्चे जाँ बहक और खातून टीचर समेत 8 अफराद जख्मी। पुलिस ने मालिकान के साथ 5 अफराद को हिरासत में ले लिया। तफ्तीश मुकम्मल होने पर जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। प्राइवेट ट्यूशन सेंटर लाखों रुपए कमा रहे हैं, रजिस्ट्रेशन करके मॉनिटर किया जाए। ट्यूशन सेंटर की रजिस्ट्रेशन के लिए मैंने 1 माह पहले असम्बली में बिल जमा करवाया, ताहाल पास ना हो सका। हुकूमती रुकन अमजद अली जावेद का कहना है कि सानहा कहना के जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। मुस्तकबिल में ऐसे हादसात से बचने के लिए मेरा लाया हुआ बिल पास किया जाए। अफगान तालिबान रजीम ने 30 जून को बलूचिस्तान की सरहद पर 4 ड्रोन भेजे। ISPR के मुताबिक फोर्सेस ने कामयाबी से 4 ड्रोन मार गिराए। अफगान तालिबान हुकूमत के हथकंडे अफगान अवाम को गुमराह करने के लिए हैं। अफगान तालिबान रजीम दहशतगर्दों की सरपरस्ती तर्क करे। ऑपरेशन ग़ज़ब-ए हक़ के तहत हर इश्तियाल अंगेज़ी का भरपूर जवाब दिया जाएगा। पाक अफवाज मुल्क की सरहद की हिफाजत के लिए तैयार है। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी पर हर हमले का जवाब देगा। सिंतास मुआहिदे पर तमाम रहनुमाओं का भारत को 2 टोक पैगाम। पाकिस्तान के हिस्से का पानी रोकने पर कोई समझौता न करने का ऐलान। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने खबरदार किया कि जंग के बीज बोने और आबी मुआहिदों को सबूताज करने पर भारत को भारी कीमत चुकाना होगी। पाकिस्तान अपने आबी हुकूक पर कोई गैर कानूनी कब्जा हरगिज़ कबूल नहीं करेगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा कि सिंतास मुआहिदे की बहाली के बगैर खित्ते में अमन मुमकिन नहीं। पानी को हथियार बनाना खतरनाक मिसाल है। पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन जवाब देगा। वफाकी वज़ीर मुसद्दिक मलिक बोले, पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी पर कोई समझौता नहीं करेगा। सिंतास मुआहिदा एक तरफा तौर पर मुअत्तल नहीं किया जा सकता। वफाकी वज़ीर इत्तलात तातार ने कहा कि पानी पाकिस्तान की बका, कौमी सलामती और मईशत का बुनियादी मसला है। पाकिस्तान हर कीमत पर अपने आबी हुकूक और सिंतास मुआहिदे के तक़द्दुस का दिफा करेगा। कोशिश करना चाहिए कि हम पुरअमन तरीके से ये सिलसिला को ख़त्म किया जाए और जमहूरी तरीके से सड़कों के बजाय पार्लियामान में, इलेक्शंस में, वहाँ हम कश्मीर के अवाम के मसाइल हल करने की कोशिश करें।
آزاد کشمیر کی صورتحال کا پرامن حل چاہتے ہیں، حکومت کو مولانا فضل الرحمان کی ثالثی کی پیشکش سے فائدہ اٹھانے کی تجویز دی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی مولانا فضل الرحمان کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو، کہا ضروری ہے کشمیر کے الیکشن غیر متنازع ہوں۔ آزاد کشمیر میں جے یو آئی کے ساتھ ساتھ سیاسی اتحاد بننے جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی اور جے یو آئی میں ملک بھر میں سیاسی اتحاد کے خواہش مند ہیں۔ مولانا فضل الرحمان بولے، بندوق اور لاٹھی مسئلے کا حل نہیں، مہاجرین کی سیٹوں پر بات مذاکرات میں ہی ہو سکتی ہے۔ مہاجرین کی 12 سیٹوں کی بات کی ہے، یہ سب چیزیں مذاکرات کی میز پر طے ہوتی ہیں۔ انہوں نے اگر کہا ہے کہ 12 سیٹیں ختم کی جائیں تو وہ دلیل دیں گے، اور مہاجرین کے لیے متبادل کیا سوچ ہے اس کو ہم پھر تلاش کریں گے۔ امریکہ کے خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف اور سابق سینئر مشیر جیریڈ کشنر نے قطر کے دارالحکومت دوحہ میں قطری ثالثوں اور اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں، مشرق وسطیٰ کی مجموعی صورتحال اور مختلف علاقائی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ترجمان ماجد الانصاری نے واضح کیا کہ امریکی وفد اس وقت ایرانی حکام کے ساتھ براہ راست مذاکرات کے لیے دوحہ نہیں آیا۔ ان کے مطابق اس دورے کا مقصد قطری ثالثوں کے ساتھ مشاورت اور خطے کی مجموعی صورتحال کا جائزہ لینا ہے۔ ایران کے $6 ارب کے منجمد فنڈز ابھی منتقل نہیں کیے گئے اور وہ 2023 کے معاہدے کے تحت صرف انسانی ہمدردی کی ضروریات کے لیے مختص ہیں۔ امریکہ کے ساتھ مفاہمتی پیش رفت کے بعد ایران کی تیل برآمدات میں نمایاں اضافہ ہوا۔ 2 ہفتوں سے بھی کم عرصے میں 4 کروڑ بیرل سے زائد تیل برآمد کیا۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر قالیباف کا کہنا ہے کہ ایران جوہری حقوق، یورینیم کی افزودگی، میزائل پروگرام اور آبنائے ہرمز میں خود مختاری پر کوئی سمجھوتہ نہیں کرے گا۔ مفاہمتی یادداشت کی 60 روزہ مدت میں توسیع کا امکان موجود ہے۔ امریکہ نے دوبارہ جنگ مسلط کی تو ایران بھرپور جواب دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ بیجنگ میں چینی اور سعودی وزرائے خارجہ کی اہم ملاقات، وانگ جی نے ایران سے متعلق مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد کو ناگزیر قرار دیا۔ مذاکرات کے تسلسل اور جامع معاہدے کے لیے جنگ کی بجائے مکالمے پر زور۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا ون چائنا پالیسی کی حمایت کا اعادہ، چین کے ساتھ 2 طرفہ تعلقات اور علاقائی امن و استحکام کے لیے تعاون مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار۔ آبنائے ہرمز میں بیرونی مداخلت کی ضرورت نہیں، ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا کہ بیرونی مداخلت صرف مسئلے کو بڑھائے گی۔ آبنائے ہرمز اور جہازوں کی محفوظ آمد و رفت کے لیے عمان کے ساتھ رابطہ اور تعاون جاری ہے۔ امریکہ نے ورلڈ کپ میزبانی کے اصولوں کے خلاف رویہ اختیار کیا۔ ورلڈ کپ کے دوران ایرانی فٹ بال ٹیم کے ساتھ انتہائی سیاسی رویہ اپنایا گیا۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے کہا کہ آبنائے ہرمز میں بارودی سرنگوں کی صفائی صرف ایران کا اختیار ہے۔ فرانس بیانات اور اشتعال انگیزی کے ذریعے صورتحال مزید پیچیدہ نہ بنائے۔ مانسون کا پہلا سپیل زور دکھانے کو تیار، ملک میں آج سے 6 جولائی تک بارشوں کی پیشگوئی۔ پنجاب، بالائی سندھ، بلوچستان، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بادل برسیں گے۔ راولپنڈی، لاہور، گوجرانوالہ، سیالکوٹ اور فیصل آباد میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ بالائی علاقوں میں گلیشیئر پگھلنے سے سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ۔ پی ڈی ایم اے نے ضلعی انتظامیہ کو الرٹ جاری کر دیا، شہریوں اور سیاحوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ بھارتی ریاست گجرات میں مساجد اور مزارات کی مسماری کا سلسلہ جاری، بی جے پی حکومت ایک بار پھر اقلیتوں کے حقوق پر سوالات کی زد میں آ گئی۔ ضلع کچھ میں چند روز کے دوران 3 مساجد اور متعدد مزارات منہدم۔ مقامی افراد کے مطابق کارروائی سے قبل نوٹس تک جاری نہ کیا گیا، الٹا احتجاج کرنے والے 25 نوجوانوں کو گرفتار کیا۔ ہیومن رائٹس واچ کے مطابق بھارت میں مسلمانوں سمیت اقلیتوں کے خلاف امتیازی سلوک کے لیے حکومتی مشینری استعمال کی جا رہی ہے۔